साइफर केस में साबिक चेयरमैन पीटीआई जनरल रिटायर्ड बाजवा और अमरीकी सिफारत खाने के ऑफिशियल्स को बतौर गवाह बुलाने के ख्वाहिशमंद, अडियाला जेल में समाअत के लिए कानूनी तकाजे पूरे न होने का दावा। डिवीजन बेंच जज तैनाती का नोटिफिकेशन दुरुस्त करार दे चुका, कानून पर अमल दरामद कराना है। अदालत के रिमार्क्स, साबिक वजीर आजम और वजीर खारजा की खुसूसी अदालत में पेशी, फर्द जुर्म के लिए 12 दिसंबर की तारीख मुकर्रर। 190 मिलियन पाउंड केस में पेशरफ्त, रेफरेंस ट्रायल के लिए मंजूर। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने शहजाद अकबर, मलिक रियाज, अहमद अली रियाज, जुल्फी बुखारी और फरहा शहजादी और जियाउल मुस्तफा नसीम के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। आज की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी, आइंदा समाअत 6 दिसंबर को होगी। ओन चौधरी ने बानी पीटीआई का निकाह से पहले बुशरा बीबी का चेहरा न देखने का दावा मुस्तरद कर दिया। साबिक वजीर आजम का बयान सदी का सबसे बड़ा झूठ करार। निकाह से पहले दर्जनों मुलाकात हुई, साबिक चेयरमैन को खुद बुशरा बीबी के घर ले जाता रहा। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा का बयान। लेकिन आप मुझे बताएं कि ये एक झूठा और मक्कार आदमी है। एक दिन एक झूठ बोलता है, दूसरे दिन जो है वो उसके उलट जो है वो बात करता है। ये तो इसने ये कहा नहीं है अपना पहले कि जो है वो अमेरिका ने साजिश करके जो है वो मेरी हुकूमत जो है वो गिराई है। राना सनाउल्लाह के एक बार फिर बानी पीटीआई पर वार, झूठा और मक्कार करार। दानियल अजीज और एहसान इकबाल के दरमियान तलखी इंतखाबी टिकट का तनाज़ा होने की भी तस्दीक। दानियाल, अवैस कासिम और एहसान इकबाल अपने बेटे अहमद इकबाल को इंतखाबी मैदान में उतारने के ख्वाहिशमंद। दोनों के पार्टी फैसले के इंतजार का मशवरा दे दिया। जमीयत उलमाए इस्लाम ने इंतखाबी इत्तेहाद का इम्कान भी मुस्तरद। सीट एडजस्टमेंट पर बात हो सकती है, नून लीगी रहनुमा का मौक़िफ़। लाहौर में नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान अहम मुलाकात। सीट एडजस्टमेंट पर मुशावरत, मुल्क की मजमूई सूरत हाल और आम इंतखाबात के निकात पर भी बातचीत। मुलाकात में शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, इसहाक डार और एहसान इकबाल समेत मरकजी रहनुमा भी मौजूद रहे। दोनों जमातों का मिलकर आगे बढ़ने पर इत्तेफाक। वजारत खजाना की चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आम इंतखाबात के लिए 2 दिन में फंड्स फराहम करने की यकीन दहानी। आम इंतखाबात के लिए मुख्तस 42 अरब रुपए में से अब तक सिर्फ 10 अरब रुपए जारी किए गए। इलेक्शन कमीशन को आम इंतखाबात के लिए फौरी तौर पर 17 अरब रुपए दरकार। हुकूमत वजीर आला हाउस पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के सियासी मफादात का मरकज़ है और इसके असरात इलेक्शन कमीशन तक पहुंचते हुए नज़र आ रहे हैं। हमें इलेक्शन कमिश्नर साहब से बड़ी उम्मीद है, उम्मीद बहुत है, लेकिन कमबख्त यकीन नहीं आ रहा है। और यकीन न आने की वजह यह है कि उनके नीचे की जो टीम है वो कंप्रोमाइज्ड है। MQM वफ्द की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात। सिंध में हल्का बंदियों पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का भी शिकवा। इंतखाबी तौर पर सिंध 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका, सिर्फ ऐलान बाकी है। सिंध में निगरां हुकूमत कम और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ज्यादा है। पैसा बोलता है और बोल रहा है। अगर साफ शफाफ इंतखाबात न हुए तो बहुत बड़ा मसला बन जाएगा, खालिद मकबूल ने खबरदार कर दिया। नून लीग के सिंध के सदर बशीर मेमन का भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध पर अदम एतमाद का इजहार। 4 तहसीलों को मिलाकर सूबाई असम्बली की एक नशिस्त बना दी गई। लग रहा है हल्का बंदियां किसी की फरमाइश पर की गई, लीगी रहनुमा का दावा। कोई ऐसा शख्स जो किसी भी तरह से MQM पाकिस्तान के साथ था वो अब उनके साथ नहीं चलना चाहता। मैं तो ये समझता हूँ कि ये अगर धमकियाँ देना बंद करें और हर उस आदमी को जो इनके साथ नाराज होता है उसको टैग ना करें MQM लंदन के साथ। सईद गनी का MQM पर धमकियां देने का इल्जाम। पीपल्स पार्टी में शामिल होने वालों को MQM लंदन से न जोड़ने का मशवरा भी दे दिया। जियाले रहनुमा के नून लीग पर भी वार। शरीफ बरादरान को शाहिद खाकान अब्बासी की बात पर गौर करने की तजवीज़। सीनियर कानूनदान लतीफ खोसा की तहरीक इंसाफ में शमूलियत का इम्कान। बानी पीटीआई ने शमूलियत की दावत दे दी। साबिक गवर्नर पंजाब की तस्दीक। मशावरत के बाद फैसला करने की हिकमत अमली बता दी। खित्ते की तरक्की के सफर में एक और संग मील उबूर। गवादर में समंदरी पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे और पाक चीन दोस्ती अस्पताल का इफ्तिताह। निगरां वज़ीर आज़म ने मंसूबा बलोचिस्तान के तरक्की के लिए अहम करार दे दिया। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम कोर्ट के नोटिस का जवाब दे दिया। शोकाज नोटिस वापस लेने और आईनी दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर करने की सदा। इसराइली फौज की शुमाल के बाद जनूबी गजा में भी जमीनी कार्रवाई। जगह जगह फौजी एहलकार और टैंक तैनात। जनूबी इलाके बैतुल लाहिया में पनाह गुज़ीरों के स्कूल पर बमबारी। रफ़ाह पर ताज़ा हमलों में मजीद 35 फ़लस्तीनी शहीद। शुहदा की मजमूई तादाद 16,000 के करीब पहुँच गई। काबिज़ फौज की मगरबी किनारे में भी कार्रवाइयाँ। मजीद 2 फ़लस्तीनी शहीद, 60 को गिरफ्तार कर लिया गया।
اسرائیل کو غزہ میں زمینی کارروائی کے دوران مزاحمت کا سامنا، 3 اسرائیلی فوجی ہلاک، زمینی کارروائی کے دوران اب تک مارے گئے صہیونی فوجیوں کی تعداد 77 ہو گئی۔ غزہ میں ظلم کے راج نے بچوں سے معصومیت چھین لی، 5 سالہ بچی کے سوالات نے ڈاکٹروں کو حیران کر دیا۔ قتل عام اور لوٹ مار کے ساتھ اسرائیلی فوجیوں کی اونچی حرکتیں، مقتول بچوں کی سائیکلیں چلاتے سنگدل فوجیوں نے صہیونیت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ غزہ میں انسانیت سوز مظالم کے خلاف دنیا بھر کے باز ضمیر افراد ہم آواز، نیو یارک میں فلسطین کے حق میں بڑی ریلی، لاس اینجلس میں بھی اسرائیل مخالف احتجاج، لندن میں سخت سردی کے باوجود وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر عوام کا ہجوم، جمائما گولڈ سمتھ بھی مظاہرین میں شامل، جوہانسبرگ میں اسرائیل مخالف بڑا مظاہرہ۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ اجلاسوں کا شیڈول جاری، پاکستان کا کیس شامل ہی نہیں، پاکستان کو $3 ارب قرض پروگرام میں $70 کروڑ کی دوسری قسط بورڈ کی منظوری سے مشروط۔ 14 نومبر کو پاکستان اور IMF کے درمیان اسٹاف لیول معاہدہ طے پایا تھا۔ جولائی اور اگست میں بجلی کے زائد بلوں کی تحقیقات مکمل، لاکھوں صارفین سے زائد وصولیوں کے انکشاف پر ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ، نیپرا نے نوٹس جاری کر کے وضاحت طلب کر لی، 30 روز میں خراب میٹر اور بجلی کے بل درست کرنے کی ہدایت۔ ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں میپکو کا بجلی چوروں کے خلاف آپریشن، 12,650 بجلی چوروں کو پکڑ لیا، 12,000 سے زائد مقدمات بھی درج، 402 ملزمان کو گرفتار کر کے 83 کروڑ روپے کے جرمانے عائد۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی، 100 انڈیکس میں 1100 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا، 62,493 پوائنٹس پر بند، انٹر بینک میں $20 کمی سے $284.77 کا ہو گیا۔ گیس کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف کراچی میں تاجروں اور صنعتکاروں کی ہڑتال، شہر کی تمام چھوٹی بڑی صنعتیں اور ایکسپورٹ یونٹس بند، نوری آباد اور لزبیلا کی فیکٹریوں پر بھی تالے پڑ گئے، احتجاجی بینرز آویزاں۔ چیئرمین نیب کا ادارے سے متعلق کئی تحفظات کا اعتراف، شہریوں کو لوٹنے والوں کے گرد شکنجہ کسنے کا اشارہ دے دیا، پراپرٹی اسکیموں میں فراڈ کا شکار ہونے والوں کو انصاف فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ بلوچستان کی ضلع خزدار کی تحصیل ورڈ میں 5.5 شدت کے زلزلے سے لرز اٹھی، زمین اور کئی مقامات پر دراڑیں پڑ گئیں، کچے مکان کی چھت گرنے سے ایک خاتون زخمی ہو گئیں۔ کمرہ تھوڑا پہلے سے صاف تھا لیکن شیشہ بیچ میں تھا، نہ انہوں نے ہاتھ پکڑنے کی یا کسی قسم کے ٹچ کرنے کی، پہلے سے الگ کمرے میں عافیہ تھی، الگ کمرے میں میں تھی، پہلے سے زیادہ برے حال میں مجھے لگی۔ ڈاکٹر فوزیہ کی امریکی جیل میں قید ڈاکٹر عافیہ سے ملاقات، فوزیہ صدیقی نے اپنی بہن کی حالت پہلے سے زیادہ خراب قرار دے دی، دونوں بہنوں کو ایک دوسرے کو چھونے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ بھارتی شہر چنائی میں سمندری طوفان کے باعث شدید بارشیں، بین الاقوامی ہوائی اڈے کا رن وے پانی میں ڈوب گیا، پروازوں کا شیڈول متاثر، ریاست تامل ناڈو کے ساحلی شہروں میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ پاکستان ٹیم کی ٹیسٹ سیریز کے لیے کینبرا میں بھرپور تیاریاں، بیٹنگ بالنگ اور فیلڈنگ میں خوب جان ماری، سرفراز احمد نے آسٹریلیا کو سخت حریف قرار دے دیا۔ پاکستان ٹیم آسٹریلیا پہنچ چکی ہے، وش دیم آل دی لک، اور نئے لڑکوں کو اسپیشلی نئے لڑکوں سے مراد حفیظ آیا ہے، کرکٹ ڈائریکٹر / کوچ وہاب آیا ہے، چیف سلیکٹر کامران اکمل، کو سارے ان کو تھوڑا ٹائم دیں، یہ پریزنٹ کرکٹرز ہیں، ان کی باری ہے، لیٹس گیو دیم 1 ایئر۔ اور ایک اور ایڈوائس کہ ہر 3 منٹ بعد پریس کانفرنس نہ کرو۔ پاکستان ٹیم کے سابق کپتان وسیم اکرم کا نئی سلیکشن کمیٹی کو کم از کم 1 سال کا وقت دینے کا مشورہ، PCB کو اپنے فیصلے پر قائم رہنے کی بھی نصیحت کر دی۔ PSL سیزن 9 کے لیے 254 غیر ملکی کھلاڑیوں نے رجسٹریشن کرا لی، پلاٹینیم کیٹیگری میں 20، ڈائمنڈ کیٹیگری میں 103 انٹرنیشنل کرکٹرز کا اندراج، ڈرافٹنگ 13 دسمبر کو لاہور میں ہوگی۔ انگلش پریمیئر لیگ میں سٹار فٹ بالر محمد صلاح کی ٹیم لیورپول کی سنسنی خیز مقابلے کے بعد فتح، فلہم کو 3 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا۔ پت جھڑ کے موسم نے ایبٹآباد کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے، مقامی افراد کے ساتھ سیاح بھی حسین نظاروں سے لطف اندوز ہونے لگے۔